अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन औलियाउ इल्लल मुत्तक़ून। दोस्तों, उर्स रज़वी करीब आ चुका है। इमाम इश्क़ व मोहब्बत ज़ुर सैयदी सरकार आला हज़रत का उर्स पाक करीब आ चुका है। मैं कुछ तारुफ़ आपके सामने पेश करना चाहता हूँ कि हमारे इमाम इश्क़ व मोहब्बत कहाँ पैदा हुए, कहाँ आपका विसाल हुआ, किस तरह से आपने ज़िंदगी गुजारी। एक पूरी तारीख, पूरा तारुफ़ आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। आला हज़रत इमाम इश्क़ व मोहब्बत इमाम अहले सुन्नत मौलाना अशाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमतो व रिज़वान 10 शव्वाल 1272 हिजरी मुताबिक 14 जून 1856 ईस्वी को हिंदुस्तान के शहर बरेली में पैदा हुआ। आप साहिब सरबत दीनी व इल्मी घराने के चश्मो चिराग थे। आपका नाम मोहम्मद है। दादा ने आपका नाम अहमद रज़ा कहकर पुकारा और इसी नाम से आप मशहूर हुए। आपके आबाओ अजदाद अफ़गानिस्तान के सूबा कंदार के कबीला बड़हेज के पठान थे। हिजरत करके मरकज़ुल औलिया लाहौर आए और फिर दिल्ली चले गए। आपके वालिद अल्लामा मुफ्ती नकी अली ख़ान क़ादरी, दादा मौलाना रज़ा अली ख़ान नक्शबंदी और पीर मुर्शिद का नाम सैयद शाह आले रसूल महारैरवी क़ादरी रहमहुल्लाह ताला था, जो इल्म मार्फत तक़वा और परहेज़गारी में अपनी मिसाल आप थी। आपका बचपन, आला हज़रत का बचपन पाकीज़ा अखलाक, इत्तिबाए सुन्नत और हुस्न सीरत से मुज़य्यन था। इब्तिदाई तालीम आपने अपने वालिद गिरामी से हासिल की। 4 साल की उम्र में आपने नाज़राए कुरान मजीद ख़त्म कर लिया। हाफ़ज़ा ऐसा मजबूत था कि एक दौर में 1-2 बार सबक देखकर किताब बंद कर देते और उस्ताद को लफ्ज़ ब लफ्ज़ सुना देते। 6 साल की उम्र में मिलादुन नबी के मौजू पर एक बड़े इज्तिमा में बयान फरमाया। 5 नमाज़ तकबीर औला के साथ मस्जिद में बाजमात अदा फरमाते, निगाहें झुकाकर चलते। 7 साल की उम्र से रमज़ान के रोज़े रखना शुरू कर दिए। हुसूल इल्म के लिए आपने सिर्फ 13 साल 10 माह की उम्र में अपने वालिद मोहतरम से तमाम उलूम की तकमील के बाद सनद फरागत हासिल की और पहला फतवा आपने तहरीर फरमाया। 13 साल 10 माह की उम्र में पहला फतवा आपने लिखा। फिर आखिर वक्त तक फतवा तहरीर फरमाते रहे। कमो पेश 70 उलूम में कलम उठाया। कुरान और हदीस समेत हर फन में दस्तरस हासिल थी। इल्म तौक़ियत में तो इस कदर कमाल था कि दिन में सूरज और रात में सितारे देखकर इस तरह घड़ी मिला लेते थे कि 1 मिनट का भी फ़र्क मालूम नहीं होता। दीनी उलूम, कुरान, तफसीर, हदीस, उसूल हदीस फ़िक़ा, उसूल फ़िक़ा, तसव्वुफ़ वगैरह के साथ दुनियावी उलूम, इल्म रियाज़ी, इल्म तकसीर, इल्म हयत, इल्म जफ़र वगैरह में भी महारत रखते थे। पूरा कुरान मजीद फ़कत 1 माह में हिफ्ज़ कर लिया था। आपकी हाजिर जवाबी से लोग हैरान और शुज़्दर रह जाते। जो हवाला बयान फरमाते बआइन ही उसी किताब और सफ़े पर होता, एक लाइन का भी फ़र्क न होता था। हज़ारों कुतुब और लाखों मुख्तलिफ़ इल्मी मसाइल का चलता फिरता ज़ख़ीरा थे। अक्सर तसनीफ़ व तालीफ़ में मसरूफ़ रहते। तर्जुमा कुरान, कंजुल ईमान समेत मुख्तलिफ़ उन्वानात पर उर्दू, अरबी और फ़ारसी ज़बान पर मुश्तमिल कमोबेश 1000 किताबें लिखी। फतवा रज़विया जदीद, जो कि 30 जिल्दों में आपकी इल्मियत का निहायत अजीम शाहकार है। आपके असातिज़ा की तादाद कम और तलामिज़ा की तादाद कसीर है। आपकी निकाह और औलाद, 19 साल की उम्र में निकाह फरमाया। कुल 7 आपकी औलाद हुई, 5 बेटियां और 2 बेटे। शेखुल उलमा व हुज्जतुल इस्लाम मौलाना हामिद रज़ा ख़ान, मुफ्ती आज़म हिंद मौलाना मुस्तफ़ा रज़ा ख़ान, फिर इनसे मज़ीद औलाद का सिलसिला चला। हज व ज़ियारत, मक्का व मदीना 2 बार हज की सादत आपने हासिल की। पहली बार वालिदैन के साथ गए और बड़े बड़े उलमाए मक्का व मदीना से हदीस, फ़िक़ा, उसूल, तफसीर व दीगर उलूम की सनतें हासिल की। दूसरी बार दीगर घर वालों के साथ गए और कबायर उलमाए मक्का व मदीना ने आपसे सनतें व खिलाफतें हासिल की और दोनों बार निहायती एज़ाज़ व इकराम से पेश आए।
دوسری بار روضہ مبارک پر حالت بیداری میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت سے مشرف ہوئے۔ عشق رسول، آپ عشق حبیب خدا کا سرتابہ نمونہ تھے۔ محفل میلاد شریف میں ادباً دو زانو بیٹھے رہتے، ہر ادا سنت مصطفیٰ کے مطابق ہوتی، پاؤں پھیلا کر نہ سوتے بلکہ اس طرح سوتے کہ جسم کی حیت لفظ محمد جیسی ہو جاتی۔ پوری زندگی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مدح و ثنا کرتے رہے۔ عظیم الشان نعت گو شاعر تھے۔ آپ کا نعت یا دیوان ہدایت کے بخشش، عشق و محبت محبوب خدا علیہ تیت و ثنا کی خوشبوؤں سے مہک رہا ہے۔ عادات و اوصاف آپ کے اتنے عظیم تھے، والدین کے ایسے اطاعت گزار کے دوسرے حج کے لیے بلا اجازت والدہ جانا گوارا نہ کیا۔ علماء اہل سنت کے ساتھ نہایت ہی عزت و تکریم سے پیش آتے، خصوصاً سادات کرام سے بہت محبت فرماتے۔ مسلمانوں کی دلجوئی، حوصلہ افزائی اور اصلاح کا جذبہ آپ کی ذات میں کوٹ کوٹ کر بھرا تھا۔ بچوں پر شفقت فرماتے، بڑوں کا احترام سکھاتے، کبھی کہا نہ لگاتے، جانب قبلہ نہ تھوکتے، نہ ہی پاؤں پھیلاتے، کبھی وقت ضائع نہ فرماتے، بعد عصر عام ملاقات فرماتے، اپنی ذاتی اشیاء استعمال فرماتے، کھانے پینے پہننے کی کوئی چیز کسی سے نہ مانگتے، کبھی اتنا مال جمع نہ ہونے دیا کہ زکوٰۃ فرض ہوتی، جو بھی مال آتا راہ خدا میں خرچ کر دیتے۔ امیر و غریب میں امتیاز کی بجائے مساوات فرماتے، غریبوں کو کبھی خالی ہاتھ نہ لوٹاتے، ہمیشہ ان کی امداد فرماتے، بسا اوقات اپنی ذاتی استعمال کی اشیاء بھی عطا فرما دیتے۔ تقویٰ و پرہیزگاری، اعلیٰ حضرت نہ صرف فرائض و واجبات کی ادائیگی کے سختی سے پابند تھے بلکہ سنن و نوافل و مستحبات کو بھی ترک نہ فرماتے۔ استنجا وغیرہ کے سوا ہر فعل کی ابتدا سیدھی جانب سے فرماتے۔ تحریر و تقریر وغیرہ کسی بھی دینی یا دنیاوی معاملے کے بدلے میں رقم یا ہدیہ وغیرہ قطعاً قبول نہ فرماتے۔ تکبر کو کبھی قریب نہ آنے دیا، ہمیشہ تواضع و عاجزی کو اختیار کیا۔ نہایت سادہ طبیعت کے مالک تھے، قیمتی ملبوسات وغیرہ سے بچتے، سادہ لباس زیب تن فرماتے۔ قناعت و توکل، آپ کی خوراک بہت کم تھی، پیٹ بھر کر کھانا تناول نہ فرماتے بلکہ بسا اوقات کئی ایام تک کھانا ہی نہیں کھاتے تھے۔ البتہ کسی دعوت پر تشریف لے جاتے تو وہاں میزبان کی دلجوئی کی خاطر کھانا تناول فرما لیتے۔ آپ آب زمزم نہایت مرغوب تھا، خوب پیٹ بھر کر نوش فرماتے۔ شریعت کی پاسداری، اعلیٰ حضرت پر ہر معاملے میں شریعت کی پاسداری فرمایا کرتے تھے۔ آپ کی دوستی یا بغض فقط اللہ کے لیے ہوتا تھا، کبھی کسی سے ذاتی انتقام نہ لیتے، برا بھلا کہنے والوں کو بھی معاف فرما دیتے۔ حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کا بھی حد درجہ خیال فرماتے، اگرچہ حقدار کوئی چھوٹا سا بچہ ہی کیوں نہ ہوتا۔ البتہ ناموس رسالت کے بے باک اور نڈر محافظ تھے۔ اللہ رسول کی شان میں گستاخی کرنے والوں کی خوب پکڑ فرمائی اور انہیں کسی بھی طرح سر نہ اٹھانے دیا۔ الغرض اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایک ہمہ گیر شخصیت کے مالک تھے۔ آپ 25 صفر المظفر 1340 ہجری مطابق 1921 عیسوی بروز جمعہ مبارک آخری وصیت قلم بند کروانے کے بعد آپ اس دار فانی سے کوچ فرما گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ کا مزار پر انوار بریلی شریف میں ہے اور 25 صفر ہی کو ہر سال آپ کا یوم عرس دنیا بھر میں منایا جاتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔